अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, क्या हाल है? खैरियत है? आप यकीन करें इस वक्त ना ये उज़्मा बुखारी, वो हमारी एडवोकेट साहब हैं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है और मुझे इतना गुस्सा उसके ऊपर आ रहा है, इतना गुस्सा आ रहा है कि मैंने कहा मैं उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनता ही नहीं। वो क्या कह रही है प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि जनाब इमरान को रोज़ 40 बंदे मिलते हैं, इमरान के लिए 8 कमरों का हाल बनाया गया है, इमरान के लिए 10 डॉक्टर हैं, इमरान के लिए एक्सरसाइज मशीनें हैं, इमरान के लिए ये देसी कबाब वगैरह हैं। ये दो औरतें जो हैं ना, ये मरियम औरंगज़ेब और उज़्मा बुखारी, ये सिर्फ ताने मारने आती हैं। इनका काम ही ताने मारना है। भाई इनको शर्म नहीं आती? जो चीज़ तुम्हारे इख्तियार में है, ठीक है, जो चीज़ तुम्हारे इख्तियार में है तुम करो। तो ये किसने उसके खाने बंद करने हैं? किसने उसके जनाब देसी मुर्गे चरगे बंद करने हैं? मैंने करने हैं या आपने करने हैं? सर जी बहुत अफसोस होता है, यकीन करो इनकी इतनी पुअर परफॉर्मेंस है। मुझे कितने मैसेज आते हैं कि सर जी आप क्यों नून लीग को चमड़े हुए हैं, इनके देखें तो सही क्या हाल है। यानी कि जो काम इन्होंने करना है वो टीवी पे बता के ताने मेने दे रहे हैं। अब आप अंदाज़ा करें किसने ये पिंडी की जो अडियाला जेल है वो किसके अंडर आती है? फिर ताने क्यों देते हो? फिर तुम जब खुद कहते हो कि जी हम इमरान की तरह पंखे नहीं उतारेंगे, एसी नहीं उतारेंगे, तो फिर ताने क्यों देते हो? फिर उसको 8 की बजाय 16 कमरे दो देसी मुर्गों की बजाय 4 दो। अब खुद ये आज का बयान है कि जनाब उसे 40-50 बंदे रोज़ मिलते हैं। तो फिर किधर गई तुम्हारी हुकूमत? तो फिर तुम्हारी तो कोई हुकूमत नहीं हुई। और साथ ये भी आप कह रही हैं कि वहाँ जी इदारों के ख़िलाफ़ साजिश भी होती है इमरान ख़ान की। रोज़ाना वो जो लोग मिलते हैं वो साजिश भी कर रहे हैं। और भाई अक्ल को हाथ डालो, अक्ल को हाथ डालो। कोई वैसे हाल नहीं है। आप यकीन करें इमरान ख़ान के बाहर आते ही ना इन्होंने भाग जाना। मैं आपको ये भी बताता हूँ, इन्होंने इधर टिकना ही नहीं, इतने ये डरे हुए अंदर से। तो उसकी बंद करो, चाय बंद करो, उसका पानी बंद करो, पंखा बंद करो, एसी बंद करो। ये ज़रूरी चीज़ें ना करो तो फालतू चीज़ें तो बंद करो। आप फालतू चीज़ें ही नहीं बंद कर रहे हो, ताना मार रहे हैं आप जनाब कि जनाब वो ये है वो है। सहूलतें आपने दी हुई हैं उनको, ठीक है ना? तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि ये मरियम औरंगज़ेब पहले इसी तरह ताने मारती थी और अब ये उज़्मा बुखारी ताने मारती है। कुछ कभी तो स्टेप उठाओ। अच्छा जी, मैं आपको क्या बताऊँ, अगर ये इमरान ख़ान इनसे जेल में और जो सहूलतें मांगे ना, अब देखें वो एक घटिया सा, हामिद मीर ने भी एक घटिया सा प्रोग्राम किया है। अच्छा क्या प्रोग्राम किया है कि जी मेरे नाम की एक ईमेल चल रही है, मैंने वो ट्वीट किया है कि नवाज शरीफ भी इमरान ख़ान को जेल में मिलने गया है और शहबाज शरीफ भी मिलने गया है। वो तो कल ही मैंने कह दिया था झूठ है। तो फिर इसने तरदीद क्यों करवाई है? राना सनाउल्लाह की मौजूदगी में तरदीद करवाई है, ठीक है। तो ये अपने आप को बड़ा शो करने के लिए, और उसने इमरान ने आगे से जवाब दिया जी मैं चोर डाकुओं से बात नहीं करता, इसलिए मेरे साथ कोई ना आए, और जेल में उसने दुत्कार दिया। ये बात भी इन्होंने खुद फैलाई है। हामिद मीर ने तरदीद भी खुद करवाई है और ये सारी चीज़ें वो कर रहे हैं। तो ये नीचे दिखाने के लिए, नून लीग को नीचे दिखाने के लिए, नून लीग को अपने दोस्त दुश्मनों का कोई पता नहीं। मैं आपको बता रहा हूँ, ये अगर सही बंदे होते ना, इमरान ख़ान आया था ना, हमारे जज हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में जजों की तादाद कम थी। ये हमारे नून लीग वालों ने नहीं किए। वो आया, आते ही उसने सारी वो फीलिंग कर दी सारी कि जनाब इतने ए जज लाओ, इतने ए जज लाओ, एहतसाब अदालतों में ए जज लाओ। उसने सारे अपने बंदे भर्ती कर दिए। तो ये जज ना भर्ती करना किसकी नलायकी है? तो फिर उसकी एफिशिएंसी है ना। अब उसने इनके वकील ख़रीदे हुए। आपको पता है ख्वाजा हारिस को शहबाज शरीफ भाईजान ने, मरियम के चचा ने एडवोकेट जनरल पंजाब लगाया था।
یہ صرف سیاسی سیٹ ہوتی ہے جو اپنے بندوں کو دی جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس نے کچھ کیا؟ اس نے کچھ بھی نہیں کیا، وہ ادھر مکر کے چلا گیا۔ یہ سلمان راجہ کس کا وکیل تھا؟ نواز شریف کا وکیل تھا، وہ ادھر چلا گیا۔ اور بھی جتنے کوئی کرتا دھرتا وکیل تھے سارے عمران نے لے لیے ہیں، خرید لیے ہیں۔ اس کی وجہ کیا ہے ہمیں نہیں پتہ کہ نون لیگ والے میں وجہ آپ کو ویسے بتا سکتا ہوں لیکن میں آپ کو بتانا نہیں چاہتا، میں آپ کو بتانا نہیں چاہتا، ٹھیک ہے؟ تو ادھر جناب شہباز شریف صاحب ادھر ان کی تقریریں آ رہی ہیں ٹی وی پہ، اور آج وہ یہ قاضی فائز عیسی نے تماشا لگایا ہوا ہے، وہ نیب کی 2 ترامیم اس میں ہوئی ہیں اور اس کیس کو لے کے بیٹھ گئے۔ میرا خیال ہے ریٹائرمنٹ تک یہ کیس ایک کر لے گا۔ ایک اس نے بھٹو کا کیا ہے، بھٹو زندہ ہے جی، ٹھیک ہے، اور ایک یہ نیب کا کر لے گا۔ اس کے لیے اتنا ہی کافی ہے قاضی فائز سے۔ نہ کوئی جوڈیشری میں کوئی دورہ کیا ہے، نہ کوئی سول ججوں کی سہولتیں دی ہیں، نہ کوئی سیشن ججوں کو کوئی بات کی ہے، کچھ بھی نہیں کہا۔ سارے کیس پینڈنگ پڑے ہیں، سارے۔ کوئی انہوں نے تو میں کہتا ہوں جو آج مجھے بار میں ہائی کورٹ بار میں بیٹھا تھا وہاں ہو رہی تھی کہ جو ہمیں قاضی فائز سے ہم نے توقع رکھی ہوئی تھی نا، اور جس کے لیے پوری قوم دعائیں کر رہی تھی یا اللہ قاضی ایک دفعہ آ جائے بس، دیکھنا پھر کی ہو جاتا ہے۔ اتنا ہی قاضی صاحب نے مایوس کیا ہے۔ کون سی اصلاح کی ہے اس نے جوڈیشری میں؟ نیب کیس وہ جی فل بینچ آ رہا ہے، وہ سو موٹو توہین ہوئی ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کی، اور نوٹس لے لیا ہے قاضی فائز عیسی نے۔ یہ کیا چیز ہے یہ سر جی؟ یہ بہت مایوسی ہوئی ہے۔ اور بھائی جان کی طرف سے، شہباز شریف کی طرف سے میں کہتا ہوں، میں کتنی دفعہ آپ کو کہتا ہوں کہ شہباز شریف کو عمران خان گالی دے کے کہے نا، اور فلانی دے پترا ادھر آپ مذاکرات کر لینے ہیں، تو میں پھر آگے آپ کو سرائکی میں کروں گا کہ شہباز شریف ایسے بھاگا ہوا جائے گا اور کہے گا کہ میں جتی پاؤں تک کافر رکھی۔ یہ اس طرح کے لوگ ہیں، یہ اس طرح کی حکومت چلا رہے ہیں۔ ابھی پیپلز پارٹی کی منتیں کر رہے ہیں کہ جی تسی حکومت لو، بتائیں یہ پھر پیپلز پارٹی کا قصور ہوگا؟ تو عظمہ بخاری کی آج جو پریس کانفرنس ہے جو تانوں مینوں سے بھری ہوئی ہے، میں اس کو مسترد کرتا ہوں، اور یہ تانے مینے میں اس کے منہ پہ مارتا ہوں کہ آپ کی حکومت ہے اور آپ تانے مینے دے رہے ہیں کہ جی عمران کو دیسی مرغے ملتے ہیں، 60 لاکھ کا کھانا کھا گیا ہے، 40 بندوں کو روز۔ آپ کا اس کا مطلب کوئی کنٹرول ہی نہیں ہے، کوئی کنٹرول ہی نہیں ہے۔ ٹھیک ہے سر جی، وہ کہتے ہیں نا اپنے ہی ڈبوتے ہیں، اپنے ہی وہ نشیمن پہ، کیا ہے وہ شعر، 100 دفعہ تو میں نے آپ کو یہ سنایا ہے، ٹھیک ہے؟ چلے اس کو چھوڑیں، تھوڑا ریلیکس ہوں۔ اور یہ میں چائے جو پی رہا ہوں نا، یہ دیکھیں، یہ فلیٹی ہوٹل میں آیا ہوا ہوں چائے پینے کے لیے۔ یہ اے چائے تے اے جناب بسکٹ نے، ٹھیک ہے جی، اے تواڈے سامنے ہونے کھانے ہیں، یہ دیکھنے ہیں پھر کی ہے، ٹھیک ہے؟